बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़र। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जिबार के मुताबिक चौक आज़म टोयोटा कॉलेज चौक आज़म में गुज़िश्ता 20 बरस के करीब खिदमात सर अंजाम दे रहा है, लेकिन ताहाल ज़ाती इबारत में असर नहीं है। प्रिंसिपल अदारा जाफर हुसैन और जूनियर क्लर्क सदाम काज़मी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि हमारे पास हुनरमंद बनाने के लिए काबिल तरीन स्टाफ मौजूद है और आला मेयार की लैब भी दस्तयाब है, लेकिन हमारे पास जगह की किल्लत का मसला दिन ब दिन शिद्दत अख्तियार करता जा रहा है, जिसकी वजह से हम इसके लेवल पर स्टूडेंट को हुनरमंद नहीं बना पा रहे हैं जितना ज़्यादा हम बना सकते हैं। हमारे पास अच्छे लेवल की लेबॉर्ट्री और बहुत सारा सामान है जहां हम तलबा को प्रैक्टिकल करवा कर बहुत कुछ सिखाना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास जगह की शदीद किल्लत है। मैकेनिकल लैब का सामान भी मौजूद है, लेकिन हमारे पास यहाँ एक अच्छे लेवल की वर्कशॉप बनाने के लिए भी जगह दस्तयाब नहीं है जहाँ हम हर दूर दराज से आने वाले तलबा को हुनरमंद बना सकते हैं। तलबा की बड़ी तादाद नवाही चकूक और इलाकों से हमारे पास दाखिले के लिए आती है, लेकिन क्लास रूम समेत तमाम इमारत मुख्तसिर है जहाँ एक महदूद तादाद को पढ़ाया और सिखाया जा सकता है। हम इलाका के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अफराद को हुनरमंद बनाने के ख्वाहिशमंद हैं, लेकिन महदूद वसाइल आड़े आ रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर लिया मेरा बेदार और मकामी सियासी क़यादत से हमारी अपील है कि हमें सरकारी इमारत फराहम की जाए जहाँ हम अपने इदारा को अच्छे लेवल तक तोसी दे सकें और जहाँ इलाका भर के ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट मुस्तफ़ीद हों। गाजी नवीद अख्तर ने B1 का इम्तहान पास कर लिया। रिश्तेदार दोस्त अहबाब की जानब से मुबारकबादों का सिलसिला जारी है। सादिकाबाद से खबर देते चले जाम तालब हुसैन मलंगी की रिपोर्ट के मुताबिक कैफे सिटी चौक शहबाजपुर के डायरेक्टर चौधरी खालिद महमूद के करीबी अजीज़ और मनहार चक 131 के जिम्मेदार चौधरी मकीम के साहबजादे पंजाब पुलिस के नौजवान पुलिस ऑफिसर गाजी नवीद अख्तर ने गुज़िश्ता रोज़ होने वाले B1 के इम्तहान में कामयाबी हासिल करके अपने वालिदैन और पंजाब पुलिस का नाम रोशन कर दिया, जिसकी खबर सुनते ही रिश्तेदार दोस्त अहबाब ने मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया, जिसमें हाजी अता मोहम्मद चाचर, जाम तालब मलंगी, हाजी एहसन लतीफ़, मलक अकमल दुरक, शेख आबिद सरदार, चौधरी जाहद, एहसान अली खान वबासी और दिगर ने गाजी नवीद अख्तर और चौधरी खालिद मसमूद को मुबारकबाद दी और खुशी का इजहार किया। इफ्तिखारुल हक खटाना की रिपोर्ट के मुताबिक थाना कोटली सैयद अमीर के इलाके बाजपुर के नज़दीक 18 साल नौजवान की लाश बरामद। थाना कोटली सैयद अमीर के इलाके बाजपुर के नज़दीक गांव रुमाल जटा के रहाशी मोहम्मद अजीब के 18 साल बेटे तनवीर अहमद की लाश बरामद। इतला मिलने पर DSP सदर सर्कल और SHO थाना कोटली सैयद अमीर तैयब भट्टी अपने थाने की बारी नफरी के हमरा मौके पर पहुँच गए। बताया जाता है कि ये लड़का कई दिन से घर से लापता था, जिसका ज़हनी तवाज़ुन भी ठीक नहीं था। नौजवान के वालिद मोहम्मद अजीम ने मौके पर पहुंचकर लाश की शिनाख्त कर ली है। पुलिस ने लाश कब्जे में लेकर इब्तिदाई तफ्तीश शुरू कर दी। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे चीफ रिपोर्टर मलक इरफान की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल प्रेस क्लब रजिस्टर साहिवाल में एक ताज़ीज़ी इजलास ज़ेर सदारत सदर प्रेस क्लब मोहम्मद नईम शेख और चेयरमैन अजीजुल हक गुराया मुनक्कद हुआ। इजलास में सहाफ़ियों की बड़ी तादाद और सैयद जौहर हसन जैदी के बेटों और रिश्तेदारों ने भी शिरकत की। इजलास में सैयद जौहर हसन जैदी को सहाफ़ती खिदमात पर ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। इजलास में प्यारे दोस्त मरहूम सैयद जौहर हसन जैदी के सारे सवाब के लिए प्रेस क्लब साहिवाल में फातिहा और कुल्हानी की गई। इस मौका पर स्टेज के फ्राइज राना वहीद, ब्यूरो चीफ निजी न्यूज़ ने अदा किया। तिलावत कुरान पाक एजाज कामयाना ने की और नात शरीफ का शर्फ मलक इरफान ने हासिल और मियाँ काशिफ मुश्ताक भट्टी ने सैयद जौहर हसन जैदी की ज़िंदगी के हवाले से तफसीली गुफ्तगू फरमाई। साफियों से गुफ्तगू करते हुए सैयद जौहर हसन जैदी एक नहायत ही नफीस इंसान थे। उन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी असूलों पर गुजारी, हमेशा सच और हक का साथ दिया। जौहर हसन जैदी के बेटे सैयद जैन जैदी ने मैं अपने वालिद मोहतरम के नक्शे कदम पर चलते हुए इनके नाम को बुलंद करूंगा और अपने वालिद के दोस्तों के साथ रब्ता रखूंगा और उनसे रहनुमाई हासिल करूंगा। प्रेस क्लब के मेंबरान ने साहिवाल प्रेस क्लब के आपके साथ हमेशा रहेगा आहर में और सैयद जौहर हसन जैदी की मग़फ़िरत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। खबर शामिल करते हैं कराची से। हमारे नुमाइंदे रऊफ़ इरफान राजा की रिपोर्ट के मुताबिक सरबराह सुन्नी तहरीक शादाब रजा नक्शबंदी का कहना है कि अगर भारत ने आबी ज़हाए रोकने के नापाक जसारत की तो भारत की सांसें बंद कर देंगे। इसराइल और भारत दहशत गर्द हैं। भारतीय एजेंसी मुस्लिम नस्लकुशी और मुसलमानों की इबादतगाहों पर जनूबी जत्थों से हमला करवाती है। मकबूजा कश्मीर में ताबड़तोड़ छापे मुसलमानों के घरों की चादर चारदीवारी के तकद्दुस को पमाल किया जा रहा है। मोदी हुकूमत के जुल्म और जबर की अंधेरी रात अब ख़त्म होने वाली है। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने
بھارتی دھونس دھمکیوں اور لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کی عمارت پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کیا۔ محمد شاداب رضا نقشبندی نے کہا کہ ملک کی سلامتی، دفاع اور دہشت گردی کے خلاف پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بھارت نے کوئی بھی مہم جوئی کی تو اس کو وہ جواب دیں گے جو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا۔ شیڑ گھر سے ہمارے رپورٹر اون نیوز راجہ حمید اختر جنجوا کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کسان اتحاد رجسٹرز کے عہدیداران ملک محمد یاسین جج، صوبائی جنرل سیکرٹری پنجاب کی زیر قیادت مہر جہانگیر فیض، سردار عامر خان جندران ایڈوکیٹ، میاں اللہ نواز بٹو ایڈوکیٹ، میاں کامران نواز جویا، ملک محمد عمران جج مرکزی ترجمان، ملک محمد مشتاق ڈھکو، ملک مصطفیٰ کھوکر دیگران نے شیڑ گڑھ پریس کلب رجسٹر پر پرہجوم پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان لا الہ کے نام پر حاصل کیا گیا ہے، اسے تا قیامت قائم رہنا ہے۔ انڈیا کی گیدڑ بھبکیوں سے نہ ہی قوم ڈرنے والی ہے اور نہ ہی ہماری باہمت اور باوسائل فوج۔ ایٹمی قوت پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ پاکستان کی جنرل میلی آنکھ سے دیکھنے والوں کی آنکھیں پھوڑنا ثواب سمجھتے ہیں۔ کشمیر ہماری شہرک اور پانی ہماری لائف لائن ہے، اس پر سمجھوتہ ہرگز نہیں ہوگا۔ اگر مودی نے ہوش کے ناخن نہ لیے اور ابھی جرحیت ختم نہ کی تو ان کے ڈیموں کو انڈین خون سے بھر دیں گے۔ ملک محمد یاسین جج نے کہا کہ جلد کسان اتحاد کے پلیٹ فارم پر ہزاروں کاشتکاروں بارڈرز پر جا کر فوجیوں کو پھولوں کے گلدستے پیش کر کے اظہار یکجہتی، اظہار محبت کریں گے اور ضلع بھر میں مختلف مقامات پر ان کے حق میں ریلیاں نکالیں گے۔ جی بالکل، ملک محمد یاسین جج، صوبائی جنرل سیکرٹری پاکستان کسان اتحاد رجسٹرڈ اور ان کے اکابرین اس شیڑ گھر پریس کلب میں اپنی پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں اور انڈیا اور پاکستان کے جو موجودہ کشیدگی ہے اس پر اپنے بات کرنا چاہیں گے۔ جی آپ کا کیا ذرا خیال ہے؟ جی بہت شکریہ دنیا نیوز کا۔ جس طرح یہ آپ کو معلوم ہے کہ مودی سرکار نے ایک ڈرامہ رچایا ہے اور انہوں نے اپنے بندے خود ہی مار کر وہ پاکستان کے اوپر ڈالنا چاہ رہا ہے، لیکن وہ ان کی بھول ہے کہ انشاءاللہ تعالی جو ہمارے جوان ہیں وہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم تمام کسان ان کے ساتھ ہیں، اور ہم مودی سرکار کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ میں آپ کا پانی بند کر دوں گا، تو ہم کہتے ہیں کہ اگر آپ ہمارا پانی بند دیں گے تو ہم آپ کا سانس بند کر دیں گے۔ آپ جو ہے یہ جانتے نہیں ہیں کہ جو ہمارا جذبہ ہے وہ کتنا پرعزم ہے۔ ہم انشاءاللہ اگر آپ نے کوئی ہمارے ملک کی طرف میلی آنکھ کر دیکھیں گے تو ہم انڈیا کا جو نام و نشان جو ہے وہ نقشے سے انشاءاللہ مٹا دیں گے، کیونکہ ہم ایٹمی طاقت ہیں۔ جو ہم نے غوری میزائل اور باقی جو میزائل ہیں وہ ہم نے ادھر ان کو سپیلوں کے اوپر نہیں رکھا ہوا کہ ہم نے صرف ان کی دخالہ کرایا، ہم انشاءاللہ ان کو استعمال کریں گے۔ جب غوری اور باقی میزائل چلیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا کا جو نقشہ دنیا سے مٹ جائے گا۔ ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہم بالکل تیار ہیں۔ اگر آپ کی ہمت ہے تو ہمارے ملک میں کوئی آپ ایک انچ آگے بڑھیں، انشاءاللہ ہم انڈیا کو، پورے انڈیا کو ختم کر دیں گے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے پانی بند کیا اور پھر بغیر بتائے جیلم میں پانی چھوڑ دیا، اس کے کیا مرکات ہو سکتے ہیں؟ یہ ان کو معلوم ہے کہ اگر پانی ان کو، کیونکہ ہماری پاک فوج نے بھی یہ واضح کر دیا ہے کہ اگر آپ ہمارا پانی بند کریں گے تو یہ جنگ ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ مودی سرکار میں اتنی ہمت ہے کہ وہ ہمارا پانی بند کرے۔ اگر وہ کرے گا تو انشاءاللہ تعالی ہم پہلے بھی کہہ چکے کہ ہم پورے ملک کا ان کا سانس بند کر دیں گے انشاءاللہ۔ اعلان کیا ہے جیسے بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اور دنیا نیوز کا، جیسے کہ صوبائی جنرل سیکرٹری پنجاب ملک یاسین نے کہا ہے کہ ہم دیپال پور سے لے کے ایڈ سلیمان کی تک اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالیں گے، تو ہزاروں کسان اس میں شامل ہوں گے اور ہم پھول اور ان کے لیے محبت کے گلدستے پیش کریں گے ایڈ سلیمان کی بابت۔ جی بالکل، جیسا کہ پاکستان کسان اتحاد کے امراء پریس کانفرنس ان کا کہنا ہے کہ پاکستان فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور ان کے حوصلے بلند ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ فتح یاب ہوں گے۔ محمد عبداللہ بھٹی، کیمرہ مین شاملہ کے ساتھ شیڑ گھر۔ دی چیمپئن اسکول سسٹم شیخوپورہ کے بچوں کی سائنسی نمائش ماڈل کے مقابلہ میں شرکت۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اون نیوز میاں فہیم کی اس رپورٹ میں۔ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن شیخوپورہ کے زیر اہتمام سائنسی نمائش میں مہمان خصوصی معروف اسکالر اوریا مقبول جان، HOD بایولوجی گورنمنٹ کالج شیخوپورہ پروفیسر ڈاکٹر شہزاد، آئیڈیل کالج شیخوپورہ پرنسپل امتیاز عطر میڈم ارم عباس اور اعلیٰ شخصیات سمیت نے شرکت کی اور اس موقع پر بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے۔ دی چیمپئن اسکول سسٹم کے
प्रिंसिपल मोहम्मद उस्मान वीर की ज़ेर निगरानी में तालिब इल्मों ने सोलर एनर्जी और हाइड्रो एनर्जी के खूबसूरत मॉडल पेश किए और पोजीशन भी हासिल की और अपने स्कूल का नाम भी रोशन किया। दी चैंपियन स्कूल सिस्टम के प्रिंसिपल मोहम्मद उस्मान वीर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि दी चैंपियन स्कूल सिस्टम का नाम हमारे तालिब इल्मों और उनकी मेहनत लगन से ही रोशन है और हमेशा इसी तरह रोशन नजर आता रहेगा। खास से हमारे ब्यूरो चीफ नुमान हसन लगारी की रिपोर्ट के मुताबिक धरना मलीर में पुलिस की जानिब से बुकला के धरने पर लाठीचार्ज, गिरफ्तारी, तशद्दुद के खिलाफ मीरपुर खास के सैकड़ों बुकला सिविल सोसाइटी कौम परस्त तंजीमों के कारकुनों ने मीरपुर खास टूल प्लाजा पर धरना दे दिया। धरने की वजह से कराची, हैदराबाद और दीगर शहरों की जानिब गाड़ियों की रवानी मुअत्तल होगी। धरने के शुरा ने मलीर पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते रहे। धरने में बड़ी तादाद में बुकला सिविल सोसाइटी के वाजिद लगारी, सिंध यूनाइटेड पार्टी जिला सदर लाला अजहर पठान समेत सैकड़ों अफराद ने धरने में शिरकत की। हरनाबाद से खबर शामिल करते हैं। हमारे ज़ाती सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, मगर फ़लस्तीन पर इसराइली मुजालम की न सिर्फ हम बहैसियत पाकिस्तानी कौम बल्कि एक मुसलमान कौम होने के नाते पुरजोर मज़म्मत करते हैं। इन हयारात का इजहार हरनाबाद की मुमताज़ समाजी शख्सियत और मरूफ ट्रांसपोर्टर चौधरी मोहम्मद नदीम ने सहाफ़ी, कालमनिगार, मजहबी स्कॉलर मिस्टर अल्लाह रखा बाबर से गुफ्तगू करते हुए किया। चौधरी मोहम्मद नदीम ने कहा, फ़लस्तीन न सिर्फ हमारा इस्लामी भाई है बल्कि मुसलमानों का पहला किबला बैतुल मुक़द्दस भी है, जिस पर आज इसराइल जुल्म सितम, जबरो बमबारी की वजह से काबिज़ हो चुका है। इससे हम बहुत जल्द मस्जिद अक्सा को आज़ाद करवाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारी मुसलमान कौम के 57 इस्लामी मालिक को मुत्तहिद होकर इसराइल के खिलाफ लाहे अमल तय करके बैतुल मुक़द्दस को फिर से आज़ाद करवाना है। चौधरी मोहम्मद नदीम ने कहा कि आलम इस्लाम का मुत्तहिद होना वक्त की ज़रूरत है। आज मुसलमान कुरान और सुन्नत से दूर होकर परेशानियों में मुब्तला हैं। हम सब इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होकर अपना खोया हुआ मुकाम हासिल कर सकते हैं। ब्यूरो चीफ ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक शुजाबाद अवामी लीडर साबिक सूबाई वजीर पंजाब राना एजाज अहमद नून के फर्जंद राना तलाल अहमद नून इंशाअल्लाह MPA हल्का इंतहा PP 222 शुजाबाद सिटी में मियाँ अब्दुर्रहमान बोतला, साबिक डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की साहबजादी डॉक्टर अनम रहमान फैसल साहिबा के दावत वलीमा में शिरकत की और रिश्ता इज़्वाज में मुंसलिक होने पर मुबारकबाद पेश की और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौका पर अवामी लीडर साबिक सूबाई वजीर पंजाब राना एजाज अहमद नून के फर्जंद राना तलाल अहमद नून के हमरा सियासी समाजी रहनुमाओं के अलावा दीगर मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले मोअज़्ज़ज़ीन शख्सियात साथ थीं। ब्यूरो चीफ ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक बस्ती मालूक और गिरदनवाह के इलाकों में गंदम की बाक़ियात जलाने से माहौलियाती आलूदगी में इजाफा, शहरी परेशान, अवामी समाजी हलकों, सिविल सोसाइटी के लोगों और शहरों का वज़ीर आला पंजाब, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान से नोटिस लेने का मुतालबा। बस्ती मालूक और गिरदनवाह के इलाकों में हुकूमती इक़दामात को नज़रअंदाज करते हुए काश्तकारों ने गंदम की बाक़ियात जलाने का अमल शुरू कर दिया है। इस गैर कानूनी अमल के बायस इलाके में धुआं फैल गया है, जिससे शहरियों को सांस लेने में दुश्वारी का सामना है और माहौलियाती आलूदगी खतरनाक हद तक बढ़ गई है। हुकूमती अहकामात के मुताबिक फसलों की बाक़ियात जलाने पर पाबंदी है, लेकिन इसके बावजूद कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही। अवामी समाजी हलकों, सिविल सोसाइटी के लोगों और शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब, कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर मुल्तान से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। इनका कहना है कि फसलों की बाक़ियात जलाने के अमल को रोका जाए और मुतल्लिका अदारों को फ़ाल किया जाए ताकि माहौलियाती और इंसानी सेहत को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जा सके। ब्यूरो चीफ ताज कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक जलालपुर पीरवाला में जाली सिगरेट की तैयारी, ख्वाजा शबीर कॉटन फैक्ट्री से सिगरेट से भरे 2 ट्रक बरामद, 34 कारकुन गिरफ्तार। स्पेशल ब्रांच की इतला पर असिस्टेंट कमिश्नर जलालपुर पीरवाला जुल्फ़िकार अली खान, DSP मियाँ अब्दुल रऊफ ने मुल्तान रोड पर वाक़या मारूफ कॉटन फैक्ट्री ख्वाजा बशीर कॉटन फैक्ट्री में छापा मारकर जाली सिगरेट की तैयारी में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी, सिगरेट से भरे 2 ट्रक कब्जे में ले लिए और फैक्ट्री में सिगरेट की तैयारी और तस्दीक करने वाले वर्कर्स में 34 अफराद गिरफ्तार कर लिए। असिस्टेंट कमिश्नर ने अपनी कार्रवाई के बाद मजीद कार्रवाई के लिए कस्टम हुकाम को मुतला कर दिया है। ज़राए का बताना है कि फैक्ट्री में सिगरेट की तैयारी के लिए मकामी अफराद की बजाय दीगर शहरों से मुलाजमीन भर्ती किए गए थे। ये भी बताया जा रहा है कि 1.5 साल पहले भी कस्टम हुकाम ने मज़कूरा फैक्ट्री से जाली सिगरेट की बड़ी मिकदार बरामद करके कार्रवाई की थी। खबर शामिल करते हैं मटियारी से। हमारे ब्यूरो चीफ राना नदीम राजपूत की रिपोर्ट के मुताबिक बर्शाह पीपल्स पार्टी के रहनुमा एहसन अब्बास शाह लतीफ़ी, सैयद फरहाद शाह लतीफ़ी की नेशनल प्रेस क्लब के अहदेदारों मेंबरान को मुबारकबाद पेश की। प्रेस क्लब का हिस्सा बनने का ऐलान बर्शाह पीपल्स पार्टी वार्ड नंबर 2 के कौंसलर सैयद एहसन शाह लतीफ़ी और सैयद फरहाद शाह लतीफ़ी नेशनल प्रेस क्लब बर्शाह पहुँचकर प्रेस क्लब के अहदेदारान और मेंबरान को मुबारकबाद पेश की और नेशनल प्रेस क्लब का अपनी पूरी टीम के साथ हिस्सा बनने का ऐलान किया। इस मौका पर सरपरस्त आला
خادم حسین رند، صدر رانا شمشاد جمشید علی کلہوڑو، سینئر صحافی عبدالجبار، اقبال قریشی، ندیم راجپوت، عدنان راجپوت، حبیب اللہ لشاری، گدا حسین چوخان، حضور بخش ملاح، حیدر علی بٹی، غلام رسول خان بھی موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سندھ سے ڈسٹرکٹ ملیر کا امن و امان بہتر بنانے میں ڈپٹی کمشنر ملیر بالکل ناکام ہو گئے۔ چیف سیکرٹری سندھ سے گزارش ہے کہ کوئی بہتر ڈپٹی کمشنر تعینات کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر بہترین آفیسر ظہور علی مری کو ڈپٹی کمشنر ملیر تعینات کیا جائے، جس کو ضلع کنٹرول کرنا آتا ہے، کیونکہ ظہور علی مری ڈپٹی کمشنر ملیر ہوتے ہی ملیر کی عوام کی خدمت کریں گے، جس کے کہے بھی ظہور علی مری تعینات کر رہے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے ہمارا نمائندہ سردار جامراب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان بھارتی آبی دہشت گردی کے خلاف رحیم یار خان کے غیور عوام بھارت کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے اور پاک فوج کے حق میں ریلی نکالی گئی۔ بھارتی آبی دہشت گردی اور سنتوس معاہدے کو منسوخ کرنے پر اقلیتی برادری، مذہبی جماعتوں اور سیاسی سماجی تنظیموں نے بھارت کے خلاف نعرے بازی کی اور پاک فوج کے حق میں ریلی نکالی۔ ریلی سٹی سینٹر سے ڈی سی چوک تک نکالی گئی۔ پاک فوج زندہ باد ریلی میں تمام مقامات پائی فکر سے تعلق رکھنے والے رہنماؤں نے خطاب کیا۔ ریلی میں مظاہرین نے ہاتھوں میں بینر، پوسٹر اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر ہندوستان کے خلاف نعرے درج تھے۔ ریلی میں شریک مظاہرین سے مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فوج بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے پوری قوت کے ساتھ تیار کھڑی ہے۔ پاکستان کی غیور عوام اپنی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور وطن کی خاطر کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر تھانہ منڈی مدرسہ کی حدود میں ڈکیٹی کی واردات، فائرنگ سے ایک شخص جاں باگ، ایک زخمی۔ بہاول نگر تھانہ منڈی مدرسہ کی حدود میں ڈاکو راج اپنے عروج پر پہنچ گیا۔ اڈا امین کوٹ کے قریب ڈکیٹی کی واردات کے دوران ڈاکوؤں کی فائرنگ سے اللہ رکھا نامی شخص جاں باگ جبکہ ایک شخص شدید زخمی ہو گیا۔ زخمی کو فوری طور پر ڈسٹرکٹ ہسپتال بہاول نگر منتقل کر دیا گیا۔ بہاول نگر علاقے میں بڑھتی ہوئی وارداتوں اور پولیس کی ناکامی پر شہریوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ عدم تحفظ کا شکار شہریوں نے جاں باگ ہونے والے شخص کی میت مین ہائی وے روڈ پر رکھ کر پولیس کے خلاف شدید احتجاج کیا اور اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ تفتیشی آفیسر اور ایس ایچ او سیف اللہ حنیف کو فی الفور معطل کیا جائے۔ احتجاج کے دوران ڈی ایس پی کی یقین دہانی پر مظاہرین نے میت سڑک سے ہٹائی۔ بعد ازاں چشتیاں روڈ مدرسہ چوک پر بھی احتجاج جاری رہا، جہاں شہریوں نے پولیس کے خلاف نعرے بازی کرتے ہوئے ایک بار پھر ایس ایچ او کی تبدیلی کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے ڈی پی او بہاول نگر، آئی جی پنجاب اور وزیر پنجاب سے فوری نوٹس لینے اور امن و امان کی صورتحال بہتر بنانے کا مطالبہ کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان نذیر کی رپورٹ کے مطابق بھاری آبی جارحیت اور بزدلانہ دھمکیوں کے خلاف اقلیتی برادری میدان میں پنجاب سٹی پریس کلب میں پریس کانفرنس میں اقلیتی برادری کی بھرپور مذمت، پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کا عزم۔ بہاول نگر کی اقلیتی برادری کی جانب سے پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی اور بھارت کی جانب سے آبی جارحیت کے خلاف پنجاب سٹی پریس کلب سے ریلی چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت اقلیتی رہنما ساجن بھاٹیا نے کی۔ اس موقع پر ان کی ہمراہ دیگر اور ملکی رہنماؤں سمیت صحافیوں اور شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ریلی کے شرکا نے پاک فوج سے اظہار یکجہتی اور بھارت جارحیت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ ریلی کے اختتام پر پنجاب سٹی پریس کلب بہاول نگر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے اقلیتی رہنماؤں ساجن بھاٹیا نے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ تمام مذاہب امن و رواداری کا درس دیتے ہیں، انسانیت کا احترام اولین قدم ہے، مگر مودی سرکار کو انسانیت سے کوئی سروکار نہیں۔ پہلگام واقعہ ایک سوچی سمجھی خود ساختہ سازش، کسی بھی جنونی اقدام سے پہلے مودی فتنہ سرکار یہ سوچ لے کہ پاک فوج آپ کے لیے لوہے کا چنا ثابت ہوگی۔ پاکستان میں بسنے والے 2 کروڑ سے اقلیتی برادری سپہ سالار حافظ اعظم منیر کی قیادت میں اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ کسی بھی جارحیت کا بھرپور اور منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ خبر شامل کرتے ہیں نواں جتوئی سے نوین مرتضی جتوئی نے کہا ہے کہ میں ان تمام وکلاء، قوم پرست، طلباء، نوجوان خواتین اور بہنوں کو سلام پیش کرتا ہوں جو اپنی آزادی کے لیے مسلسل جدوجہد کر رہے ہیں۔ دریائے سندھ کا نام سندھ کے نام پر رکھا گیا ہے۔ دریائے سندھ ہمارے لیے کوئی دریا یا پانی نہیں بلکہ ماں کی چھاتی جیسا قیمتی خزانہ ہے جسے ہم کسی کو چھیننے نہیں دیں گے۔ آصف زرداری اقتدار میں آئے ہیں اور پھر بلاول کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انہیں کمیٹی میں شامل کیا ہے جو سندھ کے عوام کے منہ پر تماچا ہے، لیکن سندھی عوام جاگ چکے ہیں۔ یہ وہ سندھی نہیں جن کے ساتھ آپ پچھلے 15 سالوں سے کھیل رہے ہیں۔
اگر تم جعلی کرسی سے بہتر ہو تو اس طاقت سے الگ ہو جاؤ، لیکن پہلے تمہارے پاس پیسہ ہے۔ انہوں نے سندھ بیچ کر بہت پیسہ کمایا، لیکن اب ہم انہیں دریائے سندھ کا پانی کبھی نہیں دیں گے اور نہ ہی کوئی نہر بننے دیں گے۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ہمارے پرامن لوگوں پر تشدد ہو رہا ہے۔ وزیر داخلہ انہیں دھمکیاں دے رہے ہیں، ان سے کوئی ڈرنے والا نہیں۔ اگر کوئی وکیل یا احتجاج کرنے والوں کا نام لے گا تو سندھ کی ایک ایک لڑکی، لڑکا، مرد، بچہ، جوان، بوڑھا، ہم سب سامنے آ جائیں گے اور ہم اپنی آخری سانس تک لڑیں گے۔ کماयो سندھ کے کھپائی پر سندھو دریا کے اساں کڏहिं بھی نہ تہاں کے کھپائण ॾींदासीं ऐं न कोई असां पंहिंजे दरिया मां छत पर फुड़ो बि न ॾींदासीं, हिकिड़ी वाह बि न कढणु ॾींदासीं। ऐं अॼु मूंखे ॾाढो अफ़सोस थियो आहे जहिड़े तरीक़े सिंधियुनि खे कूड़ हणी रोज़ चवनि था त असां बि मुख़ालिफ़ आहियूं। कल्ह हिकिड़ो नकली जशन मल्हायो अथनि त पोइ हमला छा जे लाइ था कराइनि असांजे धरननि ते या असांजे जिथे बि असांजा माण्हू एहतजाज था कनि, छो? असां इहो बर्दाश्त न कंदासीं। ऐं इहो जेको लंझार आहे, जेको धोबी आहे, जेको घरो वज़ीर लॻो पियो आहे, इनखे शर्म नथी अचे? धमकियूं थो ॾिए सिंधियुनि खे। सिंधी इन खां ड्रिजंदा? असां अलाह खां सिवा कंहिंखां न ड्रिजंदा आहियूं। असां ज़रदारी खे ई मां जॾहिं मुंहिंजे घर वारे खे नकली केसनि में पकड़ी, मां उन खे ई मुद जी ॿुधाई ते लंझार छा आहे, इन जी ॿुधंदो केरु, इन जी औकात छा आहे? हिकिड़ो घर जो नौकर आहे, सो नौकरी घर में करे, ऑर्डर घर में ॿुधे, सिंधियुनि जे लाइ न बकवास करे। सिंधी हिन खां कॾहिं बि न ड्रिजंदा। ऐं मां खुले आम चवां थी, विदाउट मिन्सिंग माई वर्ड्स, अगरि वकीलनि जो, धरणे वारनि जो कंहिं बि नालो वरितो आहे त हिकु हिकु सिंध जी न्याणी, मर्द, ॿार, वॾा नंढा सभु निकिरंदासीं। असां फुड़ो न खणणु ॾींदासीं। असांजे आख़िरी साह खां पोइ मता ख़ुशि थियनि इन्हनि खे मारी, असांजा नंढा बि न ॾींदा। को सिंधी इहो बर्दाश्त न कंदो त असां पंहिंजे सरसब्द सिंध खे जेको अलाह जी तरफ़ ॾांहुं असांखे आबाद करण लाइ सिंधू दरिया ॾिनो, सिंधू दरिया जंहिंजो नालो सिंध जे मथां आहे, उहो सिंध जो आहे, उहो कंहिंजो कोन्हे। जेके भुल हुजे उहे लाहे छॾे। ऐं जेतिरो असां ते तव्हां हमला था कयो, इहे विसरी वञो। असां हींअर सबर में आहियूं, असांजी पुरअमन एहतजाज हुई, पर अगरि असांखे वधीक तंग कयो या कंहिंजे वार जो बि नालो वरितो या असांजे कंहिं वकीलनि खे नुक़सानु पहुतो या आमिर वराइट्स खे नुक़सानु पहुतो त चूड़ियूं असां न आहिनि पातियूं। असांखे पंहिंजे सिंधू दरिया जो दिफ़ा बि करणु अचे थो, असांखे पंहिंजे सिरनि जो दिफ़ा करण बि अचे थो। सो जेके बि भुलियल आहिनि विसरी वञनि। ज़रदारी तो जेको खाधो फरियाल, जेको खाधो सो खाधो। हे जेको तूं दरिया विकिणाई, 25,000 एकड़ पंहिंजे लाइ अलॉट कराया आहियूं आहीं ॾहीं, उहे हाणे तूं विसरी वञ। हाणे असां तोखे सिंध जो हिकिड़ी वारी जो ज़रो बि न खपाइण ॾींदासीं। सो इंशाअल्लाह मां इहो ॿुधाइण थी चाहियां, असां सभु पंहिंजे भाइरनि सां भेनरनि सां गॾु आहियूं जेके उते वेठा आहिनि, ऐं जॾहिं बि ज़रूरत पवंदी असां हाज़िर आहियूं इंशाअल्लाह। अल्लाह खे तव्हां सभिनीनि जी पारत हुजे। फ़ी अमान अल्लाह। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए खबर शामिल करते हैं चनियोट से। हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर बिलाल सईद की रिपोर्ट के मुताबिक चनियोट लाहौर रोड खत्म नबूवत चौक से देन कॉलेज तक के इंतखाबात में ताजर इत्तेहाद ग्रुप के सदर मलिक जावेद इकबाल बारीक सिरे से कामयाब। हामियों का जश्न, मुबारकबाद दी गई। ढोल की ताप पर रक्स, जगह जगह शानदार इस्तकबाल। चनियोट 536 वोट में से 507 वोट कास्ट हुए। मलिक जावेद इकबाल ने 297 वोट लिए। अंजुमन ताजरान ग्रुप के मुखालिफ फरीक हाजी शौकत ने 204 वोट लिए, जबकि ताजर इत्तेहाद ग्रुप के राव जावेद इकबाल जनरल सेक्रेटरी मुंतखब। कामयाब उम्मीदवारों और हामियों का जश्न, ढोल की ताप पर रक्स, जगह जगह शानदार इस्तकबालिया, फूलों के हार पहनाए गए, पतंगां निछावर की गई। ताजर इत्तेहाद ग्रुप के सरबराह चौधरी असगर जट को बाजारों के सदूर ने मुबारकबाद दी। सदर कराना एसोसिएशन मलिक इरफान, मलिक शहबाज अख्तर, सदर फर्नीचर एसोसिएशन, सदर मोटरसाइकिल एसोसिएशन हाजी जाहद, सदर मुस्लिम बाजार शेख मोहम्मद नदीम ने भरपूर इस्तकबाल किया, मुबारकबाद दी। इस मौका पर सदर फर्नीचर एसोसिएशन मलिक शहबाज अख्तर, साबिक सदर फर्नीचर एसोसिएशन और चैम्बर ऑफ कॉमर्स दानिश नईम फखरी, सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स फाहद फखरी ने फर्नीचर एसोसिएशन के अहदेदारान के हमरा फन पारा प्लाजा में कामयाब उम्मीदवार और हामियों को मुबारकबाद दी। इस मौका पर ताजर इत्तेहाद ग्रुप के सरगर्म रहनुमा मलिक शहबाज अख्तर, सदर फर्नीचर एसोसिएशन ने जीत की खुशी में मिठाई तकसीम की। इस मौका पर ताजर इत्तेहाद ग्रुप के कायदीन चौधरी असगर जट, इंतजार जट, शेख नदीम, मलिक इरफान समेत दीगर ने कामयाब उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी और ग्रुप की कामयाबी और वोट सपोर्ट पर तमाम दुकानदारों का शुक्रिया अदा किया। जी चनियोट लाहौर रोड खत्म नबूवत चौक से दीन कॉलेज तक के इंतखाबात में ताजर इत्तेहाद ग्रुप के सदर मलिक जावेद इकबाल भारी अक्सरियत से कामयाब।
حامیوں کا جشن، مبارکباد دی گئی، ڈھول کی تھاپ پر رقص، جگہ جگہ شاندار استقبال۔ چنیوڑ 536 ووٹ میں سے 507 ووٹ کاسٹ ہوئے۔ ملک جاوید اقبال نے 297 ووٹ لیے۔ انجمن تاجران گروپ کے مخالف فریق حاجی شوکت نے 204 ووٹ لیے، جبکہ تاجر اتحاد گروپ کے راؤ جاوید اقبال جنرل سیکرٹری منتخب کامیاب۔ امیدواروں اور حامیوں کا جشن، ڈھول کی تاپ پر رقص، جگہ جگہ شاندار استقبال، پھولوں کے ہار پہنائے گئے، پتیاں نچھاور کی گئی۔ تاجر اتحاد گروپ کے سربراہ چودھری اصغر جٹ کو بازاروں کے صدور نے مبارکباد دی۔ صدر کریانہ ایسوسی ایشن ملک عرفان، ملک شہباز اختر، صدر فرنیچر ایسوسی ایشن، صدر موٹر سائیکل ایسوسی ایشن حاجی زاہد، صدر مسلم بازار شیخ محمد ندیم نے بھرپور استقبال کیا، مبارکباد دی۔ اس موقع پر صدر فرنیچر ایسوسی ایشن ملک شہباز اختر، سابق صدر فرنیچر ایسوسی ایشن و چیمبر آف کامرس دانش نعیم فخری، صدر چیمبر آف کامرس فہد فخری نے فرنیچر ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کے ہمراہ فن پارہ پلازا میں کامیاب امیدواروں اور حامیوں کو مبارکباد دی۔ اس موقع پر تاجر اتحاد گروپ کے سرگرم رہنما ملک شہباز اختر، صدر فرنیچر ایسوسی ایشن نے جیت کی خوشی میں مٹھائی تقسیم کی۔ اس موقع پر تاجر اتحاد گروپ کے قائدین چودھری اصغر جٹ، انتظار جٹ، شیخ ندیم، ملک عرفان سمیت دیگر نے کامیاب امیدواروں کو مبارکباد دی اور گروپ کی کامیابی اور ووٹ سپورٹ پر تمام دکانداروں کا شکریہ ادا کیا۔ جی سب سے پہلے میں ملک جاوید صاحب اور جنرل سیکرٹری ہمارے میں راؤ صاحب سب کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ اس کے بعد میں اتحاد کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اتنی لیڈ سے الحمدللہ یہ الیکشن جیتا۔ ہمارے جتنے بھی مخالفین ہیں ان کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ الحمدللہ اتحاد گروپ ہے وہ باقاعدہ الیکشن لڑ کے آگے آتا ہے، نہ کہ چور دروازے سے آگے آتا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں تونسا شریف سے۔ ہمارے بیورو چیف محمد عمران کی رپورٹ کے مطابق تھانہ صدر تونسا ASI غلام شبیر اور کانسٹیبل غلام فرید کو شہید کرنے والے 3 ڈاکو سپر بند 2 کے مقام پر فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک۔ پولیس تھانہ صدر تونسا کی حدود میں سپر بند 2 کے مقام پر دوران گشت جرائم پیشہ عناصر کی اطلاع پر ناکہ بندی کی گئی۔ اس دوران 5 مسلح ملزمان دریا کی جانب سے آتے ہوئے سپر بند 2 کی طرف بڑھے اور پولیس پارٹی کو دیکھتے ہی اندھادھند فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے حفاظت خود اختیاری کے تحت پوزیشن سنبھالتے ہوئے جوابی فائرنگ کی۔ تقریباً 15 سے 16 منٹ تک جاری رہنے والی فائرنگ کے تبادلے کے نتیجے میں 3 خطرناک ڈاکو فائرنگ کے تبادلے میں ہلاک ہو گئے۔ ہلاک ہونے والے ملزمان کی شناخت رحمت اللہ عرف رانجھا سنجرانی، فہد عرف فادی اور آصف عرف حاجی سنجرانی کے ناموں سے ہوئی، جو تھانہ صدر تونسا کی حدود میں ASI غلام شبیر اور کانسٹیبل غلام فرید کو شہید کرنے میں ملوث تھے۔ 2 ملزمان اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے موٹر سائیکل پر سوار ہو کر فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ ملزمان کی فائرنگ سے پولیس موبائل پر بھی گولیاں لگیں، تاہم خوش قسمتی سے پولیس پارٹی محفوظ رہی۔ علاقے میں مزید سرچ آپریشن اور قانونی کارروائی جاری ہے۔ DPO ڈیرہ غازی خان سید علی نے کہا کہ ASI غلام شبیر اور کانسٹیبل غلام فرید نے امن و امان کے قیام کے لیے ڈیرہ غازی خان میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف نمایاں کردار ادا کیا۔ پولیس فورس ان کی قربانیوں کو ہمیشہ یاد رکھے گی اور مجرمانہ عناصر کے خلاف کارروائیاں بھرپور انداز میں۔ تحریک جوانان بلوچستان کا صوبائی اجلاس کچلاک میں دفتر کا افتتاح اور ضلعی تنظیم سازی کا اعلان۔ کوئٹہ تحریک جوانان بلوچستان کے صوبائی صدر میر علی نواز بلوچ اور صوبائی جنرل سیکرٹری حمید خان دھمڑ نے کچلاک میں تحریک جوانان بلوچستان کے دفتر کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر چیف آرگنائزر جان محمد جان کاکڑ بھی موجود تھے۔ افتتاحی تقریب کے بعد صوبائی اجلاس منعقد ہوا، جس میں صوبائی صدر میر علی نواز بلوچ، صوبائی جنرل سیکرٹری حمید خان دھمڑ، صوبائی چیف آرگنائزر جان کاکڑ اور صوبائی سینئر رہنما میر محرم ڈھونکی سمیت دیگر قائدین نے شرکت کی۔ اجلاس میں ڈیرہ بگٹی، ضلع خب، ضلع سبی، ضلع زیارت، ضلع ہزدار اور ضلع لسبیلا سمیت دیگر اضلاع کے نمائندے بھی شریک ہوئے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی صدر علی نواز بلوچ اور جنرل سیکرٹری حمید خان دھمڑ نے کہا کہ تحریک جوانان بلوچستان کو جلد بھرپور انداز میں فعال کیا جائے اور صوبے کے تمام اضلاع میں ضلعی صدور اور جنرل سیکرٹریز کے تقرر کے نوٹیفیکیشن جاری کیے جائیں۔ مزید ہمارے ساتھ رہیے۔
आपको एक अहम खबर से आगाह करते चलें। लिंक रोड पर दोबारा धरना दिया गया। सुबह के वक्त पुलिस और मुजाहिरीन आमने सामने। पुलिस की जानिब से वकला और सिविल सोसाइटी धरना मुंतशिर करने के लिए वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। पुलिस और मुजाहिरीन में हाथापाई, शेलिंग और पथराव भी किया गया। मजीद कराची से हमारे नुमाइंदे जुम्मन बताफी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। जी जुम्मन, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल सना, सिंध भर की तरह मलिर लिंक रोड पे भी 10 दिनों से एहतजाजी कैंप लगी हुई थी। आज सुबह ही पुलिस और मुजाहिरीन आमने सामने हुए और पुलिस की जानिब से वकला और सिविल सोसाइटी के लोगों पर तशद्दुद करके गिरफ्तार किया गया और जो धरना था वो उसे मुंतशिर करवाया गया है। मलिर बार के मेंबर MMC एडवोकेट ज़ीशान अजमल पर पुलिस का तशद्दुद और ज़ीशान समेत 10 वकला और सिविल सोसाइटी के लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। मलिर बार के सदर इरशाद सर ने धरने के मकाम पर पहुंचकर दोबारा धरना लगाया है और उन्होंने मजम्मत करते हुए कहा कि हम परअमन एहतजाज पर पुलिस ने हमला किया है, जिसकी हम मजम्मत करते हैं और SSP और SHO स्टील टाउन पर मुअत्तल करवा के मुकदमा दर्ज करवाया जाए। और धरने के बाद पुलिस की जानिब से आंसू गैस इस्तेमाल किया गया और मुजाहिरीन की जानिब से पुलिस के ऊपर पथराव भी किया गया और पुलिस की एक गाड़ी को भी आग लगा दी गई। जबकि मलिर बार के जनरल सेक्रेटरी अयाज शाडी से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हम परअमन एहतजाज पर पुलिस का हमला और धरने को मुंतशिर करने की कोशिश की गई है। इस अमल की हम सख्त लफ्ज़ों में मजम्मत करते हैं और हम सिंध की पानी को बचाने के लिए धरना दिया है और हम परअमन हैं और परअमन रहेंगे और हमारा धरना तब तक जारी रहेगा जब तक 6 कैनाल का मंसूबा वापस नहीं लिया जाएगा। जी न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।